अस्सलाम वालेकुम। इसमें एक तो ये है कि ये जो अभी आपको जो दीवारें नज़र आ रही हैं, बेसिकली ये इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर नहीं है, ये प्लास्टर के अंदर छुपा होता है, इसके ऊपर प्लास्टर है। और ये छोटे जो आपको चीज़ें नज़र आ रही है, ये पैकिंग बेसिकली ये शॉक ऑब्जर्वर का काम करते हैं, क्योंकि जब आप पत्थर को पत्थर के ऊपर रखते हैं फ्रिक्शन बहुत कम हो जाती है, वो फिसल जाता है। और ये शॉक ऑब्जर्वर है और उसके ऊपर 2 इंच 4 इंच 6 इंच प्लास्टर होता है, वो आगे मैं आपको दिखाऊंगा। और ये ओरिजिनल है, ये ओरिजिनल है, अपनी असली हालत में है। एक और जी, इसके अलावा आप अगर यहाँ देखना चाहें कि मुख्तलिफ तहजीबें, बेसिकली ये जो माउंट बना हुआ है, ये इतना ऊपर इरेक्शन है, इतना बड़ा हुआ है, बेसिकली इसके नीचे तहजीबें हैं। कुछ सिंगल ये सिरकप की तहजीब नहीं है 2nd सेंचुरी BC से, बल्कि इसके से पहले की भी है। जो आगे है वो ये जितना भी है, ये मिट्टी के साथ पत्थरों के साथ इसका 100 साल 200 साल 400 साल बाद ये स्ट्रक्चर बढ़ता गया। अगर आप देखें यहाँ तो आप जो पहला फेज़ है देखें, ये मेरे ख्याल है 600-700 BC से भी कबल मसीह बहुत अरसा पहले उसकी दीवारें हैं। फिर 2nd फेज़ है, फिर 3rd फेज़ है इसकी। देखें तो ये सारा स्ट्रक्चर यहाँ तक तब पहुँचा है, यानी कि इसका लेवल उस लेवल के साथ बराबर था उस वक्त। और ये मुख्तलिफ जो दफन हुई हैं पहली तहजीबें वो नीचे हैं, जब नई आबादी होती है तो उसके ऊपर की जाती है। सेकंड एक जो दिलचस्प बात है, जो ये इलाका है, ये आपको नज़र आ रहा है, तहखाने नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर बहुत कंजस्टेड शहर था। एक तो यहाँ टूरिस्ट आके ठहरते थे, सेकंड ये है कि यहाँ जितने मुलाजम वर्कर थे उनके छोटे कमरे हैं और तहखाने बने हुए हैं। स्टेप बाई स्टेप उनके जो है ना, उनको अकोमोडेट करने के लिए इन्होंने यहाँ तहखाने बने हुए, और कई तहखाने नहीं है इस एरिया में। ये आप ग्रेन के लिए, आपको आटा बनाने के लिए, जी ओरिजिनल उस वक्त की है ये नहीं जी ओरिजिनल है। एक और भी आगे पड़ी जी, टेक्सला के ज़माने की ये पड़ी हुई है जी हाँ। और इसके अलावा अगर आप यहाँ अगर दुनिया का हसीन तरीन रंग देखना चाहें तो वो आप देख सकते हैं कि यहाँ मुख्तलिफ मज़हब को किस तरह बर्दाश्त किया जाता है। जैन मत का टेम्पल आपको नज़र आएगा, हिंदू मत नज़र आएंगे, आतिश परस्त आपको नज़र आएंगे, आपको बुद्धिस्ट नज़र आएंगे, ग्रीक टेम्पल नज़र आएगा आपको। यानी कि उस वक्त इन लोगों के अंदर इतनी कुव्वत बर्दाश्त थी, टॉलरेंस थी कि वो एक दूसरे को बर्दाश्त करते थे। इसका मतलब इतनी बड़ी तहजीब फ्लरिश तभी हुई है कि मुख्तलिफ किस्म की सिविलाइजेशन एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत हमदर्दी और एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन उनकी थी और अच्छे तल्कात थे। क्योंकि तारीख में हमें नहीं लगता कि उन्होंने मजहब के नाम पे कभी लड़ाई की हो, वो सही हो गया था। 40-50 साल की उसकी हुकूमत है। अच्छा, ये लोग पूछते हैं कि ये छोटे छोटे कमरे हैं, बुनियादी तौर पर ये कमर्शियल बहुत एक्सपेंसिव सिटी था, ऐसा शहर नहीं था कि वो जो है ना कि आप कहें कि ये इसलिए इसकी जो जिस तरह मरी जाते हैं फुटों के हिसाब से, या अभी मैं चाह रहा हूँ। तो अगर आप इस दीवार का स्ट्रक्चर देखें जो सामने है ना, यहाँ से ड्रेनेज गुजरती थी, इन्होंने इनको कर्व दिया हुआ है दीवारों को, ऐसे कर्व है, पानी टकरा के फिर जाता है वहाँ से, वो ऊंची जगह से पानी आता है। आपको वहाँ भी मैं दिखाऊंगा कि गलियों से आप देखिए कि हम इस वक्त फाउंडेशन कितनी ठाते हैं और गलियों में हम अपने रख देते हैं। इतने मतलब साइंस तरक्की कर रही है, उसके बावजूद भी हम अपनी कास्ट कंस्ट्रक्शन कास्ट बहुत बढ़ा देते हैं। अब देखिए वहाँ से उनका मकान सबसे नीचे लेवल है, फिर उस हिसाब से उन्होंने लेवल चलाया आगे, और वो पानी बड़ी स्पीड के साथ यहाँ से आउट हो जाता, शहर से बाहर निकल जाता था। जी वो आते थे। आप इधर आगे देखेंगे छोटे छोटे, ये क्या है, ये लंबा ये दुकान का हिस्सा ही है। आगे थड़े हैं या उसका शेड होता होगा अपना, और उसकी अभी वो डिस्प्ले छोटा माल या इस तरह कीमती सामान जो है ना वो बेचते होंगे। जी हाँ, जी और इसके अंदर जानवर नहीं आ सकते थे उस वक्त। जानवर के लिए अस्तबल उन्होंने आउटसाइड छोड़े हुए हैं, जानवर नहीं, अंदर एंट्री इंसानों की थी। और इंसान देखिए कितना बड़ा, भी तो हमारे अभी बाजार इतने बड़े नहीं है। आप जाएं ना इधर राजा बाजार चले जाएं या लाहौर चले जाएं तो बड़े तंग किस्म की गलियां हैं। जो इंसानी तहजीबें होती हैं उनके आसार ये उस वक्त के लोगों की तरक्की की अक्कासी करते हैं कि वो इंसान की तर्ज ज़िंदगी क्या थी, कैसे रहते थे, कैसे मकान बनाते थे, ज़रिया मुआश क्या था, लिबास क्या था, बूदोबाश क्या थे, खाने क्या थे, उनकी दुकानें क्या थी। अच्छा, एक आम आँख, लोग कहते हैं जी मैंने टेक्सला देखा, एक आम आँख, और जब आप शऊर और अदराक से देखते हैं, मुताले से, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ जब आप सियाहत करें तो पहले उस जगह का मुताला करें गहरा, फिर आपकी आँख का अंदर वो शऊर की आँख होती है कि ये मंदिर अगर गोल है और इसकी गोलाई उस ज़माने में आज से 2500 साल पहले ऐसे गोलाई बनाना, इससे इट इज़ नॉट ए जोक।
تو جو شعور ہے انسان کا اس کو جانچنے کے لیے اس زمانے کے شعور اور ادراک کو، نو ہاؤ کو، ٹیکنالوجی کو آج پڑھ کر سیاحت کی جائے۔ پوری دنیا میں کئی قسم کے سیاح ہوتے ہیں، جو سب سے سنجیدہ سیاح ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتے ہیں، اور وہ اصل میں اس زمانے کے اندر جا کر محسوس کرتے ہیں۔ مجھے اکثر پوچھتے ہیں یہ کون سا ملک ہے؟ ابھی میں گوبیکلی تپے تھا، میں نے کہا یہ میسوپوٹیمیا ہے۔ میں وہ 10,000 سال پہلے والا سرزمین پہ تھا، اس وقت وہاں کوئی اور ملک تھا، اب وہاں پہ ترکی ہے اور سیریا ہے۔ تو جو شعور ہے انسان کا وہ آپ کو اس زمانے میں لے جاتا ہے مطالعے کی بنیاد پر۔ دوسری بات، میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، اور یہ پرسوں ابھی کل ہی مجھے ایک اکالومسٹ ہے، انہوں نے کہا آپ صحیح کہتے ہیں کہ دنیا میں سب سے بڑا علم مشاہدے کا علم ہے۔ پہلا علم جو ماڈرن اب تھیوری آئی ہے، پہلا علم مشاہدے کا ہے، کیونکہ مشاہدے سے آپ علم حاصل کرتے ہیں نا، اس کو پھر لکھتے ہیں۔ تو جب میرا اکثر کہتا ہوں کہ کتاب کا مطالعہ جہاں پر مجھے محدود لگے تو پھر میں مشاہدے کے مطالعے پر جاتا ہوں۔ دنیا سے بڑی کتاب کوئی نہیں، کائنات سے، اللہ تعالیٰ کی کائنات سے بڑی کتاب کوئی نہیں ہے۔ تو جو شعور ہے انسان کا اس کی یہ لمٹ نہیں ہے، ہزاروں سال تک پیچھے جا کے دیکھتا ہے اس کا ادراک ہونا۔ تو آج یہ پھر میں دوبارہ زندگی میں ایک دفعہ پھر ٹیکس لایا ہوں۔ اب دیکھیں نا، یہ جو گول مندر ہے، یہ زرتشت کا مندر ہے، اب اس کے اندر مجھے ایک دم جو اٹریکٹ کیا، میں کئی سالوں بعد آیا، اس کا فن تعمیر ہے کہ ایک ہی طرز پر وہ بلاک جو سکوئر ہیں وہ اس کی بنیاد کے اوپر ہیں، اور اس کا سکوئر بالکل جیومیٹری کے حوالے سے بالکل جیسے ایک گول دائرہ ہوتا ہے آج جیسے انسان کرتا ہے اسی طرح پہلے بناتا تھا۔ اور دوسری کہ اس مندر کے ساتھ ایک دیوار ہے اس ٹیمپل کے، اور بیچ میں ایک سپیس ہے، یقیناً وہ یہاں چلنے والے پجاریوں کی جگہ ہوتی ہوگی۔ تو جب آپ علم اور شعور اور ادراک سے کسی چیز کو دیکھتے ہیں، کسی بھی چیز کو، آج کی دنیا کو بھی، تو وہ کچھ ہی اور نظر آتا ہے، یعنی کہ شعور کی آنکھ مندر بنا دیا۔ اچھا، آپ نے پوچھا تھا کہ یہ اوریجنل، بالکل یہ اوریجنل حالت میں ہے جو کچھ ہے، لیکن یہ پلستر میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ ہزاروں سال پرانا ہے، 2-2.5 ہزار سال پرانا یہ پلستر ہے، اور وہ اس کی کچھ سے رہ گیا۔ میں اس کو ٹچ نہیں کرتا ہوں کیونکہ ان چیزوں کی کیئر کرنی چاہیے، اور کچھ لوگ ان کو ہاتھ لگا کے چیک کرتے رہتے ہیں، غلط ہے۔ ابھی آئے آگے سن ٹیمپل ہے، لیکن اس کا مقصد ہندو فلسفہ ہے اور بدھسٹ فلسفہ ہے، وہ اس کو یہ بیان کرتا ہے باقاعدہ طور پر۔ اور آج بھی چائنا میں، چین میں جتنے بھی شہر بسائے جاتے ہیں تو وہ اسی پیٹرن پہ بسائے جاتے ہیں۔ اس کا میں بتاتا ہوں کہ یہ اس کے جو دائیں مشرق ٹو ویسٹ، مشرق کی طرف، ایسٹ کی طرف چشمے ہوں گے اور اشرافیہ رہتی ہیں، یہ سمت یہ شو کرتی ہے۔ اس سائڈ پہ کھیت کھلیان ہوں گے، اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں سائڈ پہ کوئی آبادی پرانی سار قدیمہ کی آبادی شہر سے باہر نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس سائڈ پہ ان کے قبرستان ہوں گے اور کھیل کے میدان، ہمیں وہاں آگے زمینوں میں راکھ اور یہ اس طرح کی جلی ہوئی چیزیں ملتی ہیں جہاں ان کے قبرستان ہیں پرانے دور میں۔ اور یہ والا جو علاقہ ہے آپ کو میں نے بتایا ہے، یہ علاقہ جو ورکر ہوتے ہیں، شہر کے ورکرز ہوتے ہیں جو مختلف کام کرتے ہیں، کنسٹرکشن کا کام کرتے ہیں یا بیرونی ممالک سے آتے ہیں کام کے لیے، ان کو یہاں پر اپارٹمنٹ دیے جاتے تھے، ان کی رہائش ہے، اور 2 منزلہ 3 منزلہ 4 منزلہ ان کو اکاموڈیٹ کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ پورا بدھسٹ کا فلسفہ بھی شو کرتا ہے کہ کتنی جاتی ہے، اس کے کتنے پہلو ہیں، کیا کیا چیزیں ہیں۔ یہ صرف سن ٹیمپل نہیں ہے، بہت کچھ ہے اس کے علاوہ بھی۔ یہ آپ دیکھیں گے کہ اتنی ان کی برداشت تھی، بیسیکلی یہ بدھسٹ ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں گریک نے بھی اپنا جو ہے نا وہ اپنا شو کیا ہوا ہے۔ نیچے مجسمے ہیں، اوپر انہوں نے کعب شو کی ہوئے ہیں۔ گوندی صاحب بھی آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین کریں گے پلیز۔ جو لکھا ہوا ہے ڈبل ہیڈڈ ایگل اسٹوپا، یہ جو 2 کعب ہے یہ بازنطینین کا تھا، اور بازنطینین کے عروج میں اس کو آپ ان کی عمارات میں دیکھیں گے۔ لیکن میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں، جب ترکوں نے اناطولیہ میں اپنی امپائر بنائی، سلجوق امپائر، ان کا 2 منہ یا کعب ان کے جھنڈے میں تھا ترکوں کے۔ آج بھی کونیا جو ہے جہاں مولانا روم دفن ہے، اس شہر کا جو لوگو ہے وہ 2 منہ یا کعب ہے۔ اور ان کی کئی مساجد میں، سلجوق مساجد میں جو ارزنجان میں ہے اور ایک 2 اور مشرقی شہروں میں، ان کی گیٹ کے اوپر، دیواروں کے اوپر 2 منہ یا کعب ہیں۔ اور یہ سمیریوں سے گیا ان کے پاس بیزنطینین رومن امپائر میں بھی۔ تو آج میں نے یہ دوبارہ دیکھا کہ یہاں پر جو ٹیمپل گریکس کا ہے 2 منہ یا کعب، اس کی بڑی ایک آرکیالوجیکل ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے 2 منہ یا کعب کی، چاہو جلال کی عظمت۔ اسی طرح
دو منہ شیر بھی ہوتا تھا. جی ہاں. تو آج بھی کئی ممالک میں اس کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. جیسے میں نے بتایا کہ کونیاں لوگوں کو کم پتہ ہے. جی ہاں. آج کے کونیاں شہر میں اگر آپ جائیں تو ان کی دیواروں پہ دو منہیوں کا آپ لوگو لگا ہوا ہے کونیا شہر کا, جو کہ قسطنطنیہ سے مستعار ہے اور ان سے آگے چلا ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں یہاں یہ اس کے بالکل سامنے ان فرنٹ آف دس سوپا, یہ پورے کوئی ایسی شاپ تھی جہاں پر یہ اپنے کام کرتے تھے, جولری کا کام کرتے تھے. یہاں ان کی چیزیں وہ ڈال کے اپنی مشینیں چلاتے تھے. یہاں اگر آپ دیکھیں تو بالکل یہ ٹول جو ہے نا تیز کرنے کے نشان ہے. اس ٹائم کے ٹول جو ہے نا وہ تیز کرتے ہوں گے جولری کے لیے, جس کام کے لیے بھی یہ اس ٹائپ کی کوئی دکان ہوگی. آپ دیکھ لیں اس کے دیکھیں ٹول کے اوپر بنایا ہوا ہے. ٹول یہ بھی پتہ چلتا ہے یہاں اگر دیکھیں کہ یہ رومن گریک یا جو کچھ بھی تھا ان کا انفلوئنس تھا, اور شہر کے بالکل بیچوں بیچ ان کا یہ بنا ہوا ہے. اور جس سے ہم ان کی وہ آرکیٹیکٹ جو اس وقت کی سویلائزیشن ہے, ایک دوسری تہذیبیں جب مرج ہوتی ہیں تو بہت کچھ جو ہے نا ایک نئی چیز بھی ڈیولپ کرتی ہیں. تو آپ اس کا دیکھیں کہ انہوں نے بھی اپنی جو چیز ہے وہ یہاں شو کیا باقاعدہ طور پر, کہ اپنے آثار چھوڑ گئے ہیں کہ آنے والے تاریخ وہ رہے نہ رہیں ان کی چیزیں نظر آتی رہیں گی. اور اس کے اوپر مجسمے بھی ہوں گے کچھ, کیونکہ یہاں تک وہ کام ہوا ہے چونے کا نا, اور جو چونے کا کام ہوا ہے وہ کچھ عرصے بعد بارشوں کی وجہ سے, موسمی اثرات کی وجہ سے ختم ہو جاتا ہے. ہمیں پتہ چلا کیونکہ میں لوکل یہاں کا ہوں, تو جب کھدائی کرنے سے پہلے گوروں نے مونک منگوائے تھے, کچھ چائنا سے آئے تھے, جہاں سے بھی آئے تھے, تو ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ انہوں نے یہاں اس جگہ آ کے, اس وقت یہ کھنڈرات نہیں تھے, یہاں آ کے انہوں نے عبادت کی اور اپنے وہ جلائیں جو دیے تھے جو بھی تھا اپنی عبادت, جو کلر لائے تھے ناریل پتہ نہیں کیا کیا چیزیں نا, انہوں نے پہلے دن یہاں عبادت کی کھدائی کرنے سے پہلے. اور اتفاق ہے کہ فرسٹ ڈے جب انہوں نے کھدائی سرجن مارشل جو بھی یہاں سے سٹارٹ ہوا تو پہلے دن صدر دروازہ برآمد ہو گیا, پہلے دن ہی صدر دروازہ ان کا بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور وہ پھر انہوں نے, کیونکہ چائنیز وہ اب بھی کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارا شہر ہے, ہماری پراپرٹی ہے, تو گورے آپ کو پتا بڑے سینے ہیں, انہوں نے ان کو مونکسوں کو بھجوا دیا اس وقت جو بھی ہوا. بہرحال انہوں نے اس جگہ بیٹھ کے کہیں عبادت کی تھی. اس وقت یہ اسٹرکچر تو زمین کے اندر تھا, کھیتی باڑی جی ہاں جی اسی طرح جی ہاں. اچھا کوئی ایسا شہر یہ اتنا آپ سمجھ گئے تھوڑا علاقہ نہیں ہے, یہ سامنے پہاڑیوں کے اوپر بھی ساری بادی ہے, وہ آپ کو کھمبا نظر آ رہا ہے پول بڑا, تو وہاں بہت بڑی بادی ہے, وہاں سے سونا موتی چیزیں اب بھی ملتی ہیں. اور لاسٹ گند و فارس کے بہت زیادہ سکے بچوں کو ملے تھے. اچھا, اب یہ بیسکلی یہ جو سائٹ ہے نا, یہ میرا خیال ہے سب سے دلچسپ سائٹ ہے کیونکہ ایک نان بدھسٹ سائٹ ہے. اچھا, اب جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے پیچھے لکھا ہے پیلس, سینٹ تھامس نے اس مقام پر قیام کیا. اچھا, اس کے پیچھے پوری ایک متھ ہے. وہ ایک کہانی ہے کہ یہ جو ٹیکسلا کا جو بادشاہ تھا 100 AD میں, اس کو ایک معمار کی ضرورت تھی, اور اپیرنٹلی جو سینٹ تھامس تھے ہی واز سم کائنڈ آف اے کارپینٹر. اچھا, اور مے بی این آرکیٹیکٹ اور اے میسن. تو ان کو جو قافلے فلسطین سے یہاں گندھارا کی طرف آ رہے تھے, وہ اس ایک قافلے میں ایک کاروان لیڈر کے ساتھ شامل ہوئے, جو ان کو ٹیکسلا میں اس لیے لے کے آیا کہ یہاں کے بادشاہ کے لیے اس نے ایک محل تعمیر کرنا ہے. اب کہانی اس کے اندر یہ ہے کہ جب وہ بادشاہ کے پاس آتے ہیں تو بادشاہ کا ان کا ایک ڈائلاگ ہوتا ہے, اور اس ڈائلاگ کے نتیجے کے اندر بادشاہ ایک ان سے ایک لمپ سم طے کرتا ہے, ایک پیسے, کہ ان پیسوں سے آپ یہ تعمیر کرائیں گے اور اس طرح کی تعمیر ہونی چاہیے. اچھا, اب وہ کہتے ہیں کہ جب سینٹ تھامس جو ہیں وہ باہر نکلتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ محل کے باہر جو ہیں بے شمار غریب لوگ بھیک مانگ رہے ہیں. تو وہ جتنے بھی پیسے ان کے پاس اس کو بادشاہ نے اس محل بنانے کے لیے دیے ہوتے ہیں, اپنے محل بنانے کے لیے, وہ غریبوں میں دان کر دیتے ہیں.
اچھا جب بادشاہ کو بات کا پتہ چلتا ہے تو اس کو بہت غصہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ اچھا اب اس دوران کیا ہوتا ہے کہ جو بادشاہ کا جو بھائی ہے وہ فوت ہو جاتا ہے۔ جب وہ فوت ہو جاتا ہے تو پھر وہ دوبارہ سے ریسریکٹ ہوتا ہے، دوبارہ سے زندہ ہوتا ہے۔ اس عرصے کے اندر وہ جب وہ دوبارہ زندہ ہوتا ہے تو وہ اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ میں اس لمحے میں جب میں مر گیا تھا تو میں جنت میں لے جایا گیا اور وہاں میں نے دیکھا کہ تمہارے نام کا ایک محل بنا ہوا ہے جو سینٹ تھامس نے بنایا۔ تو وہ یہ سن کے ہل جاتا ہے اور وہ فوری طور پر اپنے عمل سے باز رہتا ہے اور سینٹ تھامس کو بلاتا ہے۔ سینٹ تھامس جو ہے پھر ان کو وہ ان کے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہے، اور کرسچن ہی کہتے ہیں کہ جو ٹیکسلا کا بادشاہ ہے اپنے تمام لوگوں کے ساتھ وہ کرسچن ہو جاتا ہے۔ اچھا اگر آپ اندر آئے نا تو اس کی تھوڑی سی ایک لے آؤٹ بھی سمجھیں۔ اچھا اب اس کے اندر یہ ہے کہ دیکھیں یہ پیلس جو ہے نا یہ کافی الیبوریٹ ہے، لیکن بدقسمتی سے صرف اس کا جو مخصوص حصہ ہے وہی صرف کہہ لیجئے کہ صاف کر کے عبادت کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ اگر آپ اس کی زمین پہ اس کی سوائل دیکھیں تو آپ کو صاف پتہ لگتا ہے کہ یہ سوائل فل کی گئی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا دوسروں کی نسبت اگر آپ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اس کے باوجود دیکھیں یہ بڑی عجیب بات ہے کہ اس کے باوجود کہ یہ سرکپ شہر میں مختلف مذاہب کی، جین کی، بدھسٹ کی، یعنی اس شہری آبادی میں بھی ان کی مقدس مقامات ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو مقدس مقامات ہیں ان کی تقدیس کا احساس نہیں کیا جا رہا۔ یعنی بجائے اس کے کہ یہاں پر جو سینٹ تھامس کے حوالے سے جو 3 جولائی کو 10 15 20 ہزار کرسچن پورے پنجاب سے اکٹھے ہوتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور اس چیز کو ایک عالمی تہوار بنا دیں کہ دنیا بھر کے کرسچن جو ہیں وہ فرض کریں سرکہ پائیں اور سینٹ تھامس کے اس پیلس کے اندر جو سیریمنی ہوتی ہے جی۔ اچھا اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں یہ کوئی ایک عام ہواری نہیں تھا، یہ واز ہز میجر پرسن، ٹھیک ہے، ہز پرنسپل ڈسائپل، ٹھیک ہے۔ اچھا اب دیکھیں اب وہ ہندوستان آتا ہے، ایونچولی ہی گیٹس کلڈ سمویئر ان انڈیا، لیکن اس جگہ کے اوپر اگر آپ یہ دیکھیں تو یہاں کے اوپر جو ان کی یاد منائی جاتی ہے، میں اس حوالے سے آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہ رہا تھا کہ اب وہ یہ کیا کرتے ہیں کہ جب کرسچن یہاں اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ جو پلیٹ فارم آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں کے اوپر ان کے جو پریسٹ ہیں وہ کھڑے یعنی وہ یہاں اسمبل ہوتے ہیں، یہاں لوگ ہوتے ہیں۔ اچھا اب یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ نیشز کے اندر یہ لوگ اگربتیاں جلاتے ہیں، موم بتیاں جلاتے ہیں، ایک اگربتی ابھی بھی جل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو ہم کہتے ہیں لیونگ ہیریٹیج۔ دیکھیں جب تک یہ ہیریٹیج جو ہے جی بالکل سارا وہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ اگر آپ روز کے روز آئیں کسی وقت بھی آئیں تو یہاں پہ کرسچن ضرور آپ کو نظر آئیں گے، لیکن اس کی جو ایک مذہبی اہمیت ہے اس کو اس طرح اجاگر نہیں کیا گیا۔ اچھا اب یہ جو آپ کو دو یہاں پر کہہ لیجئے نظر آ رہے ہیں، پٹس سے نظر آ رہے ہیں، یہ پٹس ایک یہ ہے اور ایک ادھر ہے۔ اچھا اب یہ کیا ہوتا ہے کہ اس کو پانی سے بھرا جاتا ہے اور پھر جو بیپٹائز کرنے کی جو رسم ہے بچوں کی اور بڑوں کی وہ یہاں ادا کی جاتی ہے۔ تو دیکھو بیپٹزم ہمیشہ چرچ میں ہوتا ہے، تو کرسچنز کے لیے اس کی جو ہے وہ تقدیس وہ چرچ جیسی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ادھر آپ دیکھیں یہ دوسرا ہے، غالباً یہ بڑوں کے لیے ہے، یہ بچوں کے لیے ہے۔ اچھا اور میں یہ خیال کرتا ہوں کہ یہ جو پیلس ہے یہ آگے بھی ایکسٹینڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایگزیکٹلی جی سر ہاں پیلس جو ہوتا ہے وہ ایک گرجے میں بدل جاتا ہے ان اے وے، یس تو یہ زیادہ مقدس جی بالکل ہاں جی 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 جی، اور پھر یہ جو پیلس ہے وہ ان کو دے دیتا ہے جی۔ گندوفارس تھا، گندوفاری بھی کہتے ہیں اس کو، یہ بیسیکلی ایک پارتھین پرشین شہزادہ تھا اور یہ اپنے باپ سے علیحدہ ہو کے اس نے اپنی ایک اسٹیٹ بنا لی تھی، جو اسٹیٹ تھی افغانستان کا علاقہ، یہ ٹیکسلا کا علاقہ اور ہمارا ایسٹرن علاقہ تھوڑا سا، اور اس کی کوئی اتنی لمبی چوڑی نہیں چلی جو پارتھین پیریڈز ہے، 40 سال کے اوپر میت ہے اس کا، لیکن یہ ہے کہ یہ اس نے اپنے والد سے اپنی اسٹیٹ سے علیحدہ ہو کے اپنی ایک علیحدہ اسٹیٹ بنا لی تھی۔ تو اس کے یہاں سے بہت زیادہ سکے ملتے ہیں
اور اس کا اپنا ایک نشان ہے, تغمہ ہے, اس سکوں کے اوپر ہوتا ہے. ابھی میرے پاس گھر میں پڑے ہوئے ہوتے تو کیا بنا ہوتا اس کا وہ پورا تغمہ ایک بنا ہوتا ہے. میں آپ کو فگر بنا کے دوں گا, ہاں بنا تو بلکہ آپ کو میں ابھی بنا کے دیتا ہوں کندھے فاری کا. بلکہ ایک میرے پاس اس کا ایک ایسا کوائن میرے پاس پڑا ہوا ہے جو جس میں اس کی کروننگ سرمنی ہے. کروننگ سرمنی ہو رہی ہے, اوپر سے اس کو جو تاج بنایا جا رہا ہے, پری اس کو تاج بنا رہی ہے. یہ اس کے اوپر ایک تغمہ اس کا ہے کہ اس کی کوائنز کے اوپر یہ بنا ہوا ہے. بیسیکلی پیچھے جو اس کا جو ہے نا, وہ جو سکوں کے اوپر سٹک کیا ہے وہ سیتھین پیریڈ کے کوائنز ہیں, انہی کو انہوں نے آگے سیتھین کو لے کے آگے چلے. لیکن انہوں نے اپنا مونوگرام اور اپنا جو منٹ تھا وہ انہوں نے لگا دیا. آپ کو ایک مت بتاؤں جی یہ دیکھیں, یہ پارتھین ہے. پارتھینز کی لیگیسی کہا جاتا ہے. یہ ایک اورل ہسٹری ہے. اورل ہسٹری میں بھی ایگزیجریشن ہوتی ہے, لیکن کبھی کبھی میں یقین کرتا ہوں, تحقیق کرتا ہوں کہ جو پڈیار ہیں پنجاب کے, یہ لیگیسی ہے, یہ ان کے ڈسینڈنٹ ہیں پارتھینز کے, جو پڈیار ہیں. جی جی, اس طرح بہت سارے لوگ ہیں یہاں. ظاہر ہے وہ چلے تو نہیں گئے نا, ان کی نسلیں دی رہ اور گئی. یہ جو ہم اکثر کہتے ہیں جی پنجاب کا خصہ, اصل میں یہ پارتھین. اور یہ جو ہم ساڑی کہتے ہیں یہ بھی پارتھین ہے. اور یہ جو احرام ہے جو ہم باندھتے ہیں یہ بھی رومن پارتھین ہے. اور یہ جو ہم ایون حج میں جو پہنتے ہیں, جی جی, یہ قدیم لباس ہے نا. جی جی قدیم, وہ بھی اسلامی مذاہب تھے. اور یہ جو ہم خصہ ہے نا, یہ اگر آپ جائیں یونان جائیں, ندیم صاحب کو ایکسپرٹ ہیں, میں نے جو میوزیم پارتھین میوزیم پورا ہے, ایک سلجوق شہر ہے, جی جی, یہاں پہ ایفیسس جہاں پہ سینٹ پال آئے تھے, جیسے یہاں تھامس آئے تھے, وہاں جو میوزیم ہے تو ایسے لگتا ہے کہ سارے پنجابی جوتے رکھے ہوئے ہیں, پنجابی دھوتیاں رکھی ہوئی ہیں. تو ہماری دھوتی جو تھی سادہ یوں ہوتی تھی جو بنگالی باندھتے ہیں. اچھا, میں یہی بات آگے کروں گا کہ آپ اگر جائیں, میں یوکرین گیا ہوں, یوکرین میں نے میوزیم دیکھے ہیں, تو وہاں بھی وہ سیتھین وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم ان سے بلانگ کرتے ہیں. تو ان کی آج بھی ٹریڈیشنل جو ڈریس ہے وہ میں بچوں کے لیے لے کے آؤں, وہ سیم ہماری شلوار کی میز ہے, اور میرے پاس ہے بالکل ان کے اوپر وہ کڑھائی کرتے ہیں, اور اتنا خوبصورت کام ہوتا ہے. یعنی کہ مجھے لگا یہ خصہ جس کو ہم بڑا سمجھتے ہیں, یہ وہ بھی ان کا انفلوئنس ہے. اور وہ شلوار اور قمیض اس طرح کی ہے. تہذیبوں کا میں اکثر کہتا ہوں کہ تصادم نہیں ہوتا, تصادم نہیں ہوتا, ایک دوسرے سے اس سے ایک خوبصورتی نکلتی ہے, ایک اور نئی چیز. ایک تہذیب. اب آج کل شاورما بڑا ہے, شاورما 20 سال پہلے کسی کو پتہ نہیں تھا شاورما کیا ہے, اب کھانے کی لذت بن گئی, ہر گلی میں شاورما. تہذیبیں ایک دوسرے کے اوپر چڑھتی نہیں ہے, ایک دوسرے سے سیکھتی ہیں اور محبت ہے. جی, یہ اللہ کا ایک نظام ہے. اللہ خود قرآن میں کہتے ہیں میں کسی کو زیادہ عرصہ چلنے بھی نہیں دیتا, کہ اس کو میں رد و بدل کرتا ہوں, نہیں تو ظلم بڑھ جائے گا. جی, چیز آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا کہ, اور آپ کو حیرت ہوگی کہ دنیا میں 3 جگہ کوائنز بننا شروع ہوئے. ایک ایشیا مائنرز کا علاقہ جس میں وہ رومن اور وہ پرشین گٹھئی آ جاتے ہیں, شام, یہ سارے علاقے آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور سیکنڈ جو ہے نا چائنا ہے, اور تھرڈ جو ہے ہمارا یہ پاکستان ہے. اچھا, اس میں دلچسپ بات, پاکستان مین سب کنٹیننٹ جو بھی ہے ہمارا, ٹھیک ہے, تو دلچسپ بات ہے کہ تینوں کے جو اپنے میتھڈ ہیں ڈفرینٹ, میجرمنٹ تینوں کی ڈفرینٹ ہے, اور اپنے کوائنز بنانے کا ان کا ایک ڈفرینٹ میتھڈ تھا. وہ ڈائی اسٹرائکنگ کرتے تھے ایشین مائنر والے, وہ کاسٹنگ کرتے تھے چائنا والے, اور ان کے اپنے سکوں کا اسٹائل کچھ. اور یہ جو ہمارے سب کنٹیننٹ تھے, یہ پنچنگ میتھڈ یوز کرتے تھے. سلور کو پہلے پگھلاتے تھے اور اس کو پیوریفائی کرتے تھے, پیوریفائی کرنے کے بعد اس کے چھوٹے چھوٹے کلپر کے ساتھ ٹکڑے کرتے تھے, اور مزید پھر جب ویٹ گرین کے حساب سے وہ کرتے تھے, گندم گدانوں کے حساب سے, تو پھر فردر جو ہوتا تھا وہ ریکٹینگولر کبھی آ جاتے تھے, کبھی ایسے آ جاتے تھے. ان کے سکوں میں دلچسپ چیز ہے, سائنٹیفک چیزیں ہوتی تھی. پہاڑ تھے, سورج تھے, چاند تھا, مچھلیاں تھیں, آپ کو نیچر, آپ کو یہ گائے, بیل, کتا, بلی, اور جیومیٹریکلی چیزیں جو ہے نا, اسٹوپیز, اس طرح کی چیزیں ملتی ہیں. جبکہ ان سکوں میں صرف وہ چیزیں شیئر مل گیا, عقاب مل گیا, اور اس طرح کی وہی چیزیں. لیکن اس کا مطلب ہے یہ زیادہ چیزوں ڈسپلن کے اوپر کام کرتے, زیادہ سیولائز تھے. اور یہ مطلب 3 ریجن تھے, جن میں ایک ریجن یہ بھی تھا. پڑے ہوئے ہیں, رومن پڑے ہوئے ہیں, سیتھین کوئی سکہ مجھے نظر نہیں آیا ہے. تو وہ انہوں نے بولا جواب ہو گیا. میں نے کہا آپ نے اسٹیچو بنایا ہوا ہے, یہ کلیم کر رہے ہیں, آپ
बहरहाल वो उसके बाद मैंने खुद रिसर्च की जी सर। डिप्लोमेसी क्या है और उसको हम टेक्सला की हेरिटेज के लिए ना हाँ कैसे यूज कर सकते हैं ताकि लोगों को भी पता लगे कि हमारे पास कितने जो है ना कीमती चीज़ें हैं जिनको हम यूज करके वो कर सकते हैं। बिल्कुल। देखें, कल्चरल डिप्लोमेसी का जो एक बुनियादी एक असूल होता है वो ये होता है कि आप कल्चरल डिप्लोमेसी में ये करते हैं कि दूसरे जो कल्चर के जो लोग हैं उनको ये बताते हैं कि उनके कह लीजिए कि हेरिटेज, रिलीजियस या कल्चरल हेरिटेज के को हम वैल्यू करते हैं, हम समझते हैं। यानी कहने का मकसद ये है कि अगर पाकिस्तान में जो बुद्धिस्ट मकामात हैं अगर हम उनकी निगहदाश्त करेंगे और उनको प्रमोट करेंगे और जो दुनिया में बुद्धिस्ट हैं उनको खुशामदीद कहेंगे तो ये लामहला एक इंसानी रवैया होता है कि जब आप किसी के असासे की कदर करते हैं तो वो आपकी भी कदर करता है। तो कल्चरल डिप्लोमेसी जो टेक्सला के हवाले से हो सकती है कि टेक्सला जो है वो एक हार्टलैंड है बुद्धिज़्म का। तो हमें ये करना चाहिए कि हमें जो बुद्धिस्ट कंट्रीज़ हैं, अगर आप साउथ ईस्ट एशिया को देख लें, फार ईस्ट को देख लें, चाइना को देख लें, इसके अलावा आप यूरोप और अमेरिका में देख लें कितनी बड़ी तादाद में बुद्धिस्ट हैं। तो हम बेसिकली जब बुद्धिस्ट मकामात को उजागर करेंगे तो उससे क्या होगा कि लामहला तौर के ऊपर जो बुद्धिस्ट दुनिया में फैले हुए हैं वो पाकिस्तान की कदर करेंगे। तो इस पाकिस्तान की कदर व मंजिलत में इजाफे के लिए सबसे अहम रोल जो है पूरे पाकिस्तान में वो गालिबन टेक्सला अदा कर सकता है, क्योंकि टेक्सला के बहुत सारे यानी कह लीजिए कि स्ट्रेटजिक एडवांटेजेस हैं। एक तो यह है कि इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब है, इस्लामाबाद के करीब है, यहाँ लॉ एंड ऑर्डर का कोई इशू नहीं है, लोग बहुत हॉस्पिटेबल हैं। किस चीज़ की कमी है? इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव होना चाहिए, एक्सेस पॉइंट बने, टूरिस्ट सर्विसेज इम्प्रूव हों, कोई बोर्डिंग लॉजिंग के कोई मकामात हों, कोई अच्छे डाइनर्स हों। तो इन चीज़ों से आप देखेंगे कि किस तरह से जो आपका जो टेक्सला है वो एकदम एक आलमी कह लो कि जो एक निगाह है, ग्लोबल अटेंशन जिसको हम कह सकते हैं, उसका वो मरकज़ बन जाएगा। अभी आलम ये है कि मैं ये आवाज़ गाहे बगाहे उठाता रहता हूँ। कुछ महीने पहले मैंने यूरोपियन यूनियन ऑफ बुद्धिस्ट को एक लेक्चर दिया गंधारा और टेक्सला के हवाले से। यकीन जानिए उनमें से किसी को गंधारा के विरसे का पता नहीं था। लेकिन मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं, गंधारा का जो स्कल्पचर है, गंधारा का जो आर्ट है, वो दुनिया के हर मेजर म्यूज़ियम में है। हर दुनिया का पढ़ा लिखा शख्स, चाहे वो बुद्धिस्ट हो या ना हो, वो गंधारा आर्ट से वाकिफ़ है। अब हमारी बदकिस्मती है कि दुनिया तो हमारे नाम से वाकिफ़ है, लेकिन हमने उसको पाकिस्तान के जो कल्चरल डिप्लोमेटिक पोटेंशियल है उससे लिंक नहीं किया। तो इसमें हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर बहुत एक्टिव है। आई एम श्योर अगर टेक्सला के लोग रिस्पॉन्ड करें एक हॉस्पिटेबल मैनर में तो यहाँ बहुत कुछ हो सकता है। ये बताएं कि कुछ मुझे ये पता चला, आपने भी पहले भी बता रहे थे, मैं चाहता हूँ इसमें रिकॉर्डिंग में आ जाए, क्या यहाँ कोई रास्ते के आसार मिले हैं या उसके सबूत? देखिए, जो हमें कदीम जो क्वाइन थे, वो एक क्वाइन एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको सब कुछ बता देती है, ठीक है, और वो वाफर मकदार में मिलना, इसका मतलब वहाँ ग्रेजुअली या वो चलता रहे, निज़ाम ज़िंदगी के चलते रहे हैं। हमें यहाँ से आप हैरान होंगे कि ये 7 शाहजहां के सिक्के बहुत ज़्यादा मिलते थे, जिनको दाम कहा जाता है, अभी मिलते हैं मोटे सिक्के जो ये बिल्कुल नज़दीक जगह का क्या नाम है इन गाँव का? ये डिबियाँ कह रहे हैं, डिबियाँ। गांगू बहादुर कह दें, ठीक है, शाहपर है साथ, इस तरह। अच्छा, मैं एक और आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि मुझे कुछ आज से 4-5-6 साल पहले इस्लामाबाद आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट वालों ने बुलाया। मैं कहीं से वो मेटल डिटेक्टर उनके लिए लेके आया और फिर हम शालदिता से ऊपर गए। अच्छा, शालदिता के ये ऊपर, जो सामने पहाड़ जी है। सामने पहाड़ है, तो शालदिता के ऊपर गए और हमने वहाँ जाके मैंने उनके लिए थोड़ा काम किया और वॉलंटरी मैंने जो कुछ भी किया। तो वहाँ से मैंने उनको 2 कॉइन मुझे मिले, बाकी तो वहाँ कीले शीले किसी ने फेंकी हुई थी, बहुत ज़्यादा काम नहीं हो सका। तो 2 कॉइन थे, आप हैरानगी होगी कि वो दुरानी पीरियड के थे। अच्छा, यानी कि ये रास्ता मुगल भी यूज़ करते रहे हैं, कदीम तो था, जो भी आप कदीम कोशान था, वाइट आन थे, जो भी थे,
वो तो रास्ते यूज़ करते रहे हैं, यानी कि ये मुगल भी रास्ते यूज़ करते रहे हैं यही वाला, और शॉर्ट कट वो करते यानी थे कि अंग्रेज के आने से पहले तक ये रास्ता था। जी। और दुरानी पीरियड की अगर पहाड़ी को वो पिछला ब्लू आपको पहाड़ नजर आ रहा है, उसकी चोटी पर मैंने 2 सिक्के उनके ढूंढ के दिए हैं, तो उसका मतलब है कि वो रास्ते यूज़ करते रहे हैं। अच्छा यही ये नहीं पीछे है मारगला है ना? जी, मरगला की पहाड़ी है, आपको उस साइड पे डी पर आए। अच्छा यही नहीं, बल्कि इसके ये भी सार मिलते हैं कि इन पहाड़ी के ऊपर आबादी थी और काफिले वहाँ जाके रुकते थे, यकीनन अगर काफिला जाता था रास्ते में आबादियाँ थी पहाड़ों के ऊपर भी। क्यामगाह होंगे। तो अगर थोड़ी सी रिसर्च की जाए, हम जैसे लोगों को साथ लगाएं, हम उनको ढूंढ के देंगे, एक्सप्लोरेशन करें, और इसमें तो बहुत बड़ा यानी कि ये रास्ता दिल्ली तक जाता था, जी, जी। काबुल तक, ऊपर सेंट्रल एशिया, तो मेन रास्ता ये हुआ। देखिए शॉर्टकट जो है ना वही देखिए, सी पैक भी शॉर्टकट है, 17,000 किलोमीटर चाइना को शॉर्ट है वो रास्ता। हाँ। वहाँ से सफर 17,000 हमेशा पड़ते हैं जी हाँ, हाँ। 7,000 का किलोमीटर कम है। तो जो भी है तो आप और शॉर्टेस्ट ये वे कहा भी जाता है कि अलेक्जेंडर ने यहीं से क्रॉस किया था, मारगला को यहाँ से क्रॉस किया था। जी जी ऐसे ही है, इसी मतलब वक्त। कि आबादियाँ जहाँ थी कि अगला उनका जो है ना पड़ाव वही होता था कि जहाँ नेक्स्ट आबादी में इस्लामाबाद है इसके करीब कहीं से उसने जी क्रॉस जी किया था क्रॉस किया पहाड़। जी, बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर शाह वैसे- दिता वाला एरिया तो जी शालदिता वाली कहने के मकसद ये है कि इस्लामी पीरियड दुरानी पीरियड तो भी गुजरा है ना हाँ, आपका। कल की बात है। मन हाँ, फकीरा ये तो पता वो नहीं इसका मतलब वो रास्ता वो यूज उन्होंने भी किया है। जी जी यहाँ भी उनका जो मकसद गिरी शुरू- वाला साइड तो बड़ा वो मशहूर है गिरी ना, के ऊपर है ना, क्योंकि यहाँ से गिरी सामने नहीं आता है गिरी के ऊपर की बात कर रहा हूँ जी, मैं, जी। गिरी के ऊपर है बन फकीरा, मन फकीरा और Then- स्टूपा भी है या चेक पोस्ट है जो भी पुरानी जी कदीम है, जी उसके नीचे फिर उसके शाह- उसके साथ से मिले ऐसे। जी जी बड़ी मेहरबानी ताज साहब, आपकी जो मालूमात है ना वो बड़ी मुतासिर कुन है, क्योंकि आप दुनिया भी घूमते हैं और फिर तहकीक भी करते हैं, पढ़ते भी हैं चीज़ों के, उसके पूरी एक रिसर्च करते हैं, तो वैसे ही सुनी सुनाई कहानी नहीं। और नहीं, मेरे नहीं, लिए आज ये नई मालूमात है कि कदीम रास्ता 1000 साल पहले भी, 150-200 साल 3,000 साल पहले भी तो इस्तेमाल भी। ये होता है। बड़ी अहम बात है। शुक्रिया जी ताज साहब। मैं हूँ फरूख सेल्वी। मैं आज यहाँ अपने दोस्तों के हमरा आया हूँ, डॉक्टर नदीम उमर, आसिफ साहब, ताहिर साहब और रशीद साहब, इफ्तिखार साहब और बाकी दूसरे दोस्त भी यहाँ हैं। ये टेक्सला के खंडरात के पीछे एक गांव है, इस गांव का क्या नाम है जी? डिगरे गंगू बहादुर है। गंगू बहादुर। और यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पर ताहिर साहब ने एक रास्ता ढूंढा है जो दुरानियों के दौर, मुगलों के दौर में भी इस्तेमाल होता था, यानी कि वो 2500 साल पहले भी सड़क थी और अब तक सड़क थी। दुरानियों के सिक्के ढूंढ के इस्लामाबाद में आर्कियोलॉजी वालों को दिए। तो अभी ताहिर साहब एक बात कर रहे थे कि इनको एक शख्स मिला जो बिल्कुल यूनानी लगता था, दरियाए सिंध के किनारे अटक के करीब। ये जो इंसानी सफ़र है ना, ये बड़ा दिलचस्प है। अब पाकिस्तान में आप देखें कि इस्लामाबाद और पिंडी पश्तूना का शहर बन गया है। यहाँ पर पहली ज़बान में है पश्तून है। इंसानी हिजरत की 3-4 वजूहात होती हैं। एक वजह वबा होती है, दूसरी वजह शिकस्त या फतह होती है, तीसरी वजह तिजारत और मईशत होती है। तो जैसे अब ये पेशावर में लोग आए हैं, इसकी वजह जंग भी है, इसकी वजह मईशत भी है, तिजारत भी है। लेकिन अगर आप इंसानी तहजीबों के जो बड़े बड़े मराकज़ हैं जो मैं घूमता हूँ, हिंदुस्तान है, मिस्र है, मेसोपोटामिया है, बेबीलोन है, फिर अपना वो ईरान है, हत्ता कि अमेरिका है। अगर आप लोगों के सफ़र को देखना शुरू कर दें, इंसानों के, कि एक खित्ते से दूसरे खित्ते में गए, ज़बानें लेके गए, अपना खून लेके गए, और अब तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में आप $100 दे के तो मैं अपने खून का DNA करवा सकता हूँ और पता ये चलता है कि मेरे राजपूत खून में कोई स्वीडिश खून निकल आता है। तो इंसानियत एक है, दुनिया में सारे इंसान एक हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले दुनिया के जहांगर थे जो एक दुनिया से दूसरी दुनिया में आए। जितने अंबिया कराम अगर आप उनकी तारीख पढ़ें तो वो ट्रैवलर थे, जितने सूफिया कराम थे वो ट्रैवलर थे। इसी तरह इंसान भी ट्रैवलर है, इंसान मुसाफिर है, वो अपने दायरों का मुसाफिर है, तहजीबों का सफ़र करता है। और ये अगर आप तहकीक करने चलें, एक जगह से दूसरी जगह पौधे भी लेके जाता है, परिंदे भी लेके जाता है, खानों की लज्जत भी लेके जाता है। लेकिन मुझे बड़ा फख्र है कि मैं एक ऐसी सरजमीन में पैदा हुआ हूँ जो पाकिस्तान है, ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक तहजीब है। और मैं आज जहाँ बैठा हूँ ये टेक्सला के आसार है, और इस पर जो डॉक्टर नदीम उमर साहब का डिवोटेड हद तक इसका मुतालिया और इस खित्ते को फ़रोग़ देना, उनका गंधारा रिसोर्स सेंटर जिसको वो कल्चर सेंटर भी कहते हैं, ये उन्होंने मकामी लोगों के साथ मिलकर इस खित्ते की तारीख को उजागर कर रहे हैं कि गंधारा तहजीब कितनी शानदार है। और गंधारा से पहले की भी यहाँ तहजीब थी, गंधारा तो यूनानी आके मिले। जैसे
कम लोगों को पता है कि जब यूनानी चले गए तो जो स्काला, आज का सियालकोट, ये राजा मनिंदर का कैपिटल था और ये सारा कश्मीर और पंजाब का कैपिटल था। मैंने वो सिक्के देखे हुए हैं जो राजा मनिंदर के सिक्के हैं, नेट पे भी मिलते हैं, मैंने ओरिजिनल देखे हैं। एस.एम. मसूद साहब के पास थे जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वफाकी वजीर थे, कि उसके ऊपर चांद तारा भी बना हुआ है, हाथी भी बना हुआ है। अभी जो हम समझते हैं ना चांद तारा इस्लामी है, नहीं, चांद तारा मेसोपोटामिया से बैजेंटियम के पास गया। बैजेंटियम एक छोटी सी रियासत थी जो पहला इस्तांबुल था। जो ब्यूलो का इलाका है जहाँ तकसीम है, वो बैजेंटियम रियासत थी। उन्होंने पहली दफा इसको एक अपने फ्लैग पर और अपने कॉइन्स पर, इधर से जब तुर्क आए तो तुर्कों ने, ऑटोमन्स ने अपनाया। और ये हम देखते हैं कि तुर्क खित्तों में, जैसे मुगलों के पास ये भी तुर्कुल नस्ल थे, मिक्स थे, और फिर ऑटोमन एम्पायर में मराकश, ट्यूनस, अल्जीरिया, उनके झंडों में, अरबों के और किसी झंडे में चांद तारा नहीं है। तो इसका जो ताल्लुक है वो बैजेंटियम से है, और बैजेंटियम ने भी सुमेरियन से लिया। तो ये जो इंसानी सफर है, चीजों का सफर, इंसानों का अपना सफर, ये बड़ा दिलचस्प है। और मैं बड़ा खुशनसीब हूँ कि आज एक ऐसी शाम है यहाँ पर रशीद साहब का ये डेरा है, ये खेतियाँ, ये पैलियाँ, ये खूबसूरत जन्नत का नज़ारा। हमें अपने वतन से मोहब्बत अगर करनी है तो इन चीज़ों को महफूज करना है, इन लोगों को महफूज करना है, इनकी कदर करनी है। ये टैक्सला, मैं अफसोस से कहता हूँ, अगर ये टैक्सला के आसार तुर्की के पास होते, पुर्तगाल के पास होते, स्पेन या यूनान के पास होते, तो इस यहाँ से अरबों डॉलर सिर्फ टैक्सला की आर्कियोलॉजी से कमाया जाता। लेकिन मुझे खुशी है कि आज ताहिर साहब जैसे, आसिफ साहब जैसे, और इफ्तिखार साहब जैसे, डॉक्टर नदीम उमर और दीगर लोग गंधारा की तहजीब की फरोग के लिए आलमी सतह पर सरगर्म है। और टैक्सला का सबसे बड़ा लेसन क्या है कि टैक्सला में 4-5 मज़ाहब के टेम्पल्स मिलते हैं, ज़रतुश्त के, आग परस्तों के, जैन के, क्रिश्चियनिटी के और मसीहत के। तो ये बहुत बड़ी सॉलिडारिटी थी जो इस तहजीब के अंदर थी। पाकिस्तान के अंदर भी इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत है, और मुझे फख्र है कि मैं इस सरज़मीन का सबूत हूँ जहाँ पर आज पाकिस्तान है। शुक्रिया। माशाल्लाह जी। सवाल करते जी सर, खुश आमदीद। हम आपको तहे दिल से खुश आमदीद कहते हैं अपने इस इलाके में। आपने जितनी गुफ्तगू की, बड़ा सुन के बहुत महसूस हुआ जी, और हमें अपनी हैसियत मालूम हुई कि वाक़तन अगर हम कुछ करना चाहें तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह चलें, इस उम्र में से ही हमने स्टार्ट लिया है, अल्लाह करेगा इंशाल्लाह ये बढ़ेगा। मेरा ये सवाल था जी कि आपको सबसे ज़्यादा, आप माशाल्लाह आपने पूरी दुनिया घूमी है, सबसे ज़्यादा आपको कहाँ पे मज़ा आया, और आपने सबसे ज़्यादा किस जगह को पाया कि यार ये वाक़तन इस दुनिया में बेहतरीन जगह? शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। पहले तो मैं ये बताता चलूँ, ये कि नरगस का फूल है और ये इफ्तिखार साहब ने तोहफा दिया है। ये वही नरगस है जिसका शेर है कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो देखें, मैंने इतनी दुनिया अब देख ली है सर। गोबैकली तपे की बस्ती देखी है जो 12,000 साल पुरानी, उसने इंसानी एंथ्रोपोलॉजी के सवाल बदल दिए हैं। और उसके बाद एक और शहर देख के आया हूँ जो काराहान तैपे है, उसके पास ही है, वो 14,000 साल पुराना है। तो मैंने मेसोपोटामिया देखा है, मिस्र देखा है, हिंदुस्तान, आप कोई जगह ले, यूरोप के अंदर भी बड़ी करीम तहजीबें हैं, लोगों को इल्म नहीं है, बल्कान के अंदर। मैं अब कोई बात हतमी नहीं कर सकता कि मुझे इस चीज़ ने बता सकता, लेकिन मुझे फख्र है कि इंडस वैली हड़प्पयाई तहजीब को, इसके अभी 8,000 साल तक 7,000, लेकिन मेरा ये मानना है कि इंसान के साथ 14,000 साल पुराना है। और वो कहा जाता है कि जो नियोलिथिक तहजीब थी गोबैकली तपे की, जिसको स्टोन एज से भी पहले का ज़माना कहते हैं, उनके इंसान की जरूरत उसूल की हुई। मुझे एक दोस्त बता रहे थे, उन्होंने कोई किताब पढ़ी है, मैंने वो किताब का नाम लिखा है कि बर्रे सगीर में इंसान अफ्रीका से आया था जो 75,000 साल पहले। ये अब मैं नहीं कह सकता कि मुझे आगरा के ताजमहल में मुतासर किया है, मुझे हर चीज़ मुतासर करती है। मैं आपको ये कसर नफसी से काम नहीं ले रहा, ऐसे आप बात नहीं कर रहा। तो हर चीज़ मैं आप जब आप दिखा रहे थे मुझे ताहिर साहब और डॉक्टर नदीम उमर, तो मैं बच्चों की तरह खुशी से देख रहा था। हालांकि 7-8 दफ़ा आया हूँ। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी इंसान और इंसानों की सरजमीन है जो अल्लाह ताला ने इनको अता की। बहुत शुक्रिया सर।